अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपके लिए ख़ुसूसी ड्रामास हैं जिनके नशर मुकर्रर की डिमांड अक्सर सुनाई देती है। ये ड्रामास इस कदर पुरलुत्फ़ हैं कि एक बार देखने के बाद आपका दिल हरगिज़ नहीं भरेगा, आप इन्हें दोबारा और बार बार देखना चाहोगे। तो चलिए देखते हैं ये कौन से ड्रामास हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त हासिल कर सकें। ड्रामा सीरियल फासिक। जियो टीवी का ड्रामा फासिक मोस्ट डिमांडिंग ड्रामा है। मोहब्बत के नाम बदलते रवैयों की कहानी पर मुश्तमिल इस ड्रामे को जियो कहानी पर नशर किया गया था। ड्रामे की हीरोइन फातिमा का किरदार बहुत ही उम्दा है। इस ड्रामा सीरियल में फातिमा सादा, मुखलिस, इंसान दोस्त, नेकी और अच्छाई के तमाम पहलुओं समेत नज़र आ रही है। ख़ास बात यह है कि वो पाबंदी से नमाज़ पढ़ती है और उसका जायनमाज़ समेटना, बहुत से लोगों को जायनमाज़ समेटने का सही तरीका नहीं पता, वो फातिमा ने लोगों को सिखा दिया और सिखा भी रही है। ये काबिल तारीफ़ पहलू है। ड्रामा फासिक की कहानी उम्दगी से आगे बढ़ रही है। फातिमा का अमल उमैर को राह रास्त पर ले आता है और जो फासिक है उसने तो चालें चलते रहना है, उसका अंजाम भी बुरा ही होगा। खुशी इस बात की है कि आम डगर से हटके और रिवायती मौजू अगरचे है, मगर नेकी और अच्छाई जैसे औसाफ इस ड्रामे को मुनफरिद बनाते हैं। ये एक अच्छी तब्दीली है। इस्लामी नामों को फ़ौक़ियत देनी चाहिए, जैसे फ़ातिमा का किरदार और इसके साथ साथ बाकी किरदार भी हमारे लिए एक बहुत खूबसूरत मिसाल रखते हैं। ड्रामा सीरियल नागिन। ड्रामा सीरियल नागिन जियो कहानी पर दिखाया जाने वाला एक ड्रामा था जिसने लोगों के दिल जीत लिए। इसे बेपनाह पजीराई भी मिली। इसकी वजह यह है कि इस ड्रामे की कहानी अब तक दिखाए जाने वाले सभी ड्रामास की कहानी से यकसर मुनफरिद और मुख्तलिफ है। इफ्तिखार अहमद उस्मानी इफ़ी इसके मुसन्निफ़ और शाह बिलाल इसके हिदायतकार हैं। नागिन की कहानी देखने वालों को अपने हिसार में जकड़ लेती है। ये ड्रामा बड़ी तेज़ी से कामयाबी की मंजिलें तय कर रहा है। टेक्नोलॉजी के इस जदीद दौर में टीवी के साथ साथ इंटरनेट पर भी ये ड्रामा सीरियल कामयाबी की मंजिलें तय कर रहा है। लाइट ना आने की सूरत में आप ये ड्रामा सीरियल यूट्यूब पर भी बासानी देख सकते हैं। इस ड्रामा सीरियल में इंतकाम की एक खूबसूरत कहानी है जो किसी भी वक्त एक नागिन में इंसान का रूप धार लेती है और अपने दुश्मन का खात्मा कर देती है। इस ड्रामे में ऐसे बहुत से मनाजिर हैं जिसे देखकर नाजरीन की सांसें रुक जाती हैं, दिल की धड़कनें तेज़ और खौफ की कैफियत तारी हो जाती है। इस ड्रामे में और क्या कुछ है ये आप ड्रामा देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं। ड्रामा सीरियल मुकद्दर। ड्रामा सीरियल मुकद्दर जियो टीवी का मोस्ट डिमांडिंग ड्रामा सीरियल है जो बड़ी तादाद में देखा गया है। फैसल कुरैशी और मदीहा इमाम का मकबूल ड्रामा सीरियल मुकद्दर वाकई ही किस्मत पर बना ड्रामा है। मुकद्दर जबरी शादी को दकियानूसी इश्क की कहानी में बदलने के तसव्वुर पर है। रायमा यानी कि मदीहा इमाम अपने कज़न से गहरी मोहब्बत करती है। एक बाअसर कारोबारी शख्स सरदार सैफुर्रहमान फैसल कुरैशी उसे अगवा कर लेता है। रायमा के पास उससे शादी पर राज़ी होने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं होता। सैफुर्रहमान की पहली बीवी ने हसद के सबब सौतन को मारने के लिए एक हिटमैन की खिदमत हासिल की, लेकिन सैफुर्रहमान दूसरी बीवी को बचाते हुए अपनी जान की कुर्बानी दे देते हैं। ड्रामा सीरियल कलमुही। जियो टीवी पर कलमुही के नाम से एक ड्रामा सुपर हिट हुआ था। ये कहानी एक ऐसी बदनसीब लड़की की है जिसका नाम हुस्ना है। अपनी सांवली रंगत की वजह से सभी उसे कलमुही कहकर पुकारते हैं। अपनी सौतेली माँ का जुल्म सहते सहते और दिन ब दिन बढ़ती नफ़रत का सामना करते हुए जवान होने वाली इस लड़की का मरकज़ी किरदार मारिया वास्ती निभा रही हैं। इब्ने आस की इस तहरीर को हिदायतकार सैयद आतिफ हुसैन ने ड्रामाई तश्कील दी है। मारिया वास्ती के साथ बदर खलील, फैज़ान राशिद, राजा हिनान और कवी खान शामिल हैं। ड्रामा सीरियल 100 दिन की कहानी। ड्रामा सीरियल 100 दिन की कहानी न सिर्फ हम टीवी पर नशर हुआ बल्कि हम सितारे पर भी लगाया गया। ड्रामे की कहानी 6 माह की हामिला लड़की के गिर्द घूमती है जो अपने शौहर के साथ हर दिन होने वाले बच्चे के इंतज़ार में गुजारती है। दोनों ने मेहमान की तैयारियों में लगे होते हैं, लेकिन किस्मत उन पर मेहरबानी करने की बजाय उस वक्त तक नए इम्तिहान में डाल देती है जब शौहर को पता चलता है कि उसे कैंसर जैसा मूसी मर्ज है और इसके पास उतने ही दिन बचे हैं जितने के नए मेहमान के आने में। अदाकारों में शामिल हैं सनम चौधरी, फुरकान कुरैशी, मजहर अली, हीरा परवेज़ और तरीन कुमैल। इस ड्रामा सीरियल में इकबाल और आमिर कुरैशी भी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल दिल है छोटा सा। ड्रामा सीरियल दिल है छोटा सा
جیو کہانی پر نشر ہوا تھا۔ اس ڈرامے میں ہمارے معاشرے کے تلخ حقائق کو انتہائی خوبصورتی اور مہارت سے پیش کیا گیا۔ ڈرامے کی کہانی ہمارے ارد گرد کے ماحول کی کہانی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی میں ہمارے معاشرے کی لڑکیوں کے بارے میں فیصلے، خصوصاً شادی کا فیصلہ والدین ہی کرتے دکھائے گئے۔ والدین کی رضا میں راضی لڑکیوں کو ہی فرما بردار اور اچھا سمجھا جاتا ہے۔ والدین کے فیصلے حالانکہ غلط بھی ہو سکتے ہیں۔ حساس موضوع پر یہ تحریر بشریٰ انصاری کے قلم کی شاہکار ہے، جسے انجلین ملک نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں طوبہ صدیقی، فیصل قریشی، میکال ذوالفقار اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ ڈرامے خواتین دیکھتی ہیں، مگر اس ڈرامہ سیریل کو مردوں کی اکثریت نے دیکھا ہے۔ ڈرامہ سیریل مان ہم ٹی وی کا ڈرامہ ہے۔ دراصل مان رشتوں کو نبھانے کا دوسرا نام ہے۔ ایمان اور وفا دو بیٹیاں، حریم اور ہانیہ ان کی کل کائنات ہیں۔ مڈل کلاس فیملی کو معاشی مسائل نے گھیرا ہوتا ہے۔ ایمان کی کوشش ہے کہ وفا اپنی بیٹیوں کو کسی چیز کی کمی نہ ہونے دے، لیکن قسمت ان پر مہربان نہیں، اسے محبت، رشتوں، جذبات کے کئی امتحان دینا باقی ہیں۔ ایمان بھی قرضوں سے نجات حاصل نہیں کر پاتا کہ اسے پتہ چلتا ہے حریم کے دل میں سوراخ ہے اور علاج کے لیے لاکھوں روپوں کی ضرورت ہے۔ وہ تمام کوششوں کے باوجود پیسوں کا بندوبست نہیں کر پاتا۔ شدید ندامت کے عالم میں اسے دن گزارنا پڑتے ہیں۔ اداکار میکال ذوالفقار، کرن حق، سمی راحیل، ماہا وارسی نے اس ڈرامے میں شاندار اداکاری کے جوہر دکھائے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے ہم ٹی وی کا ڈرامہ سیریل چپکے چپکے 2021 کے ٹاپ 10 پاکستانی ڈراماز کی فہرست میں نمبر 1 پر تھا اور موسٹ ڈیمانڈنگ تھا، کیونکہ اسے سال کے بہترین ڈرامہ سیریلز میں سے ایک سمجھا جاتا ہے، جس میں دانش نواز بطور ڈائریکٹر اور مومنہ درید بطور پروڈیوسر ہیں۔ ڈرامہ سائمہ اکرم چوہدری نے لکھا تھا اور اس میں عثمان خالد بٹ، عائزہ خان، عریشہ سلطان، اسما باز، اسما بیگ، ارسلان نصیر، ایمن سلیم، علی سفینہ اور میرا سیٹھی شامل ہیں۔ کہانی ایک دادا یعنی کہ ان کی 2 بیویوں کے گرد گھومتی ہے، جس کا کردار اسما باز اور عظمی بیگ نے ادا کیا، جن کی وحشیانہ دشمنی ہے اور وہ 2 حصوں میں بٹے ہوئے گھر میں رہتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اپنے کشیدہ تعلقات کی وجہ سے اپنے پوتے پوتیوں کو بھی الگ رکھتے ہیں، پر ان کے درمیان پنپتی محبت ان کو روک نہیں پاتے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت سیزن 3 خدا اور محبت ان چند ڈرامہ سیریلز میں سے ایک ہے جو ایک سے زیادہ سیزن پر مشتمل ہیں۔ یہ پاکستانی تفریحی صنعت میں سب سے زیادہ متوقع ڈرامہ نگاری میں سے ایک رہا ہے۔ اس ڈرامے کو ہاشم ندیم نے لکھا تھا اور سید وجاہت حسین نے۔ یہ فرحاد نامی ایک لڑکے کی کہانی ہے جو متوسط طبقے سے تعلق رکھتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ فرحاد ایک امیر گھرانے کی لڑکی اقرا عزیز سے محبت کرتے ہیں، جو ایک امیر گھرانے سے آتی ہے اور کسی سے شادی کر لیتی ہے، مگر اس کا شوہر قتل ہو جاتا ہے۔ آخرکار اس کی محبت اینڈ پر دونوں کے مرنے پر ختم ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل پریزاد موسٹ ڈیمانڈنگ ڈرامہ ہے۔ پریزاد سب سے زیادہ زیر بحث آنے والا ڈرامہ سیریل ہے، جس نے ناظرین اور ناقدین کی جانب سے زبردست رد عمل کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ اسے نہ صرف اس کی کاسٹ کی پرفارمنس کے لیے سراہا گیا، بلکہ ڈرامے کی منفرد کہانی بھی ہے، جو اس وقت چھوٹی اسکرین پر حاوی محبت کی تکون کے رجحان سے الگ ہے۔ پریزاد میں احمد علی اکبر مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ اس نے مختلف اقساط میں ایک جوڑا کاسٹ دکھایا گیا۔ عروہ حسین، صبور علی، اشنا شاہ، یمنا زیدی، نعمان اعجاز، مشال خان اور دیگر کئی ستارے اس ڈرامہ سیریل کا حصہ ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ پریزاد اپنی شکل کی وجہ سے مسترد ہوتا ہے، مگر وہ اپنی پڑھائی میں سبقت لے جاتا ہے۔ پریزاد آخرکار اپنی محنت اور عزم کے ساتھ اپنا راستہ طے کرتا ہے، مگر ذاتی لڑائیاں لڑتا رہتا ہے۔ احمد علی اکبر کو بہت سے لوگوں نے ایک پیچیدہ، جذباتی اور تہدار کردار ادا کرنے پر بے حد سراہا۔